पुरतशद्दुद मुजाहिरे किसी सियासी जमात का हक नहीं। एक जमात जब निकलती है शहरों का मुहासरा करती है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मनफी सोच मुआशरे के लिए जहर कातिल है। आप सियासत के नाम पर दहशत फैलाते हैं, जत्थे इकट्ठे करके इस्लामाबाद पर लश्कर कशी करते हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी का कहना है कि जत्थों से फेडरेशन पर चढ़ाई करने से NRO नहीं मिलते। PTI की मौजूदा लीडरशिप बुज़दिली के आखिरी दर्जे पर है। जिनको शर्म से डूब मरना चाहिए वो फिर भड़के मार रहे हैं। PTI कारकुनों के असल मुजरिम अली अमीन और बुशरा बीबी हैं। बानी PTI की रिहाई की तहरीक मजीद मजबूत हो गई। जाली हुकूमत अगर समझती है कि बरबरियत से तहरीक कमज़ोर होगी तो ये उनकी भूल है। मुशीर इत्तलात के भी बैरिस्टर सैफ कहते हैं, वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की सरबराही में बानी की रिहाई की तहरीक मजीद जोर पकड़ेगी। बरबरियत करके जाली हुकूमत ने अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारी। हुक्मरान खौफज़दा हो गए। मुल्क के कई शहरों में इंटरनेट सर्विस मुतासिर। कराची, लाहौर, पेशावर समेत दीगर शहरों में इंटरनेट सुस्त रवि का शिकार। वाईफाई और मोबाइल डाटा कचवे की रफ्तार से चलने लगे। सारिफिन को ब्राउजिंग और डाउनलोडिंग में मसाइल का सामना। इंटरनेट सुस्त होने से ऑनलाइन कारोबार करने वाले अफराद भी परेशान। सोशल मीडिया ऐप्स के जरिए तस्वीर और वीडियो सेंड नहीं हो रही। VPN सर्विस भी शदीद मुतासिर। वज़ीर मुमलिकत बराए IT शिज़ा फातिमा कहती हैं, वज़ारत दाखिला की हिदायत के मुताबिक X को बंद किया गया। साइबर सिक्योरिटी वक्त की ज़रूरत है। भारत की ICC में उजारादारी कायम। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के कार खास जेशा ने ICC चेयरमैन का चार्ज संभाल लिया। जेशा भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह के बेटे हैं। ग्रेग बार्कले की बतौर चेयरमैन ICC ओहदे की मुद्दत खत्म। जेशा अगले 3 बरस के लिए ICC के चेयरमैन रहेंगे। चैंपियंस ट्रॉफी का मसला हल कराना उनका पहला इम्तिहान है। जेशा ने अपने बयान में कहा, ICC चेयरमैन का ओहदा संभालने पर फख्र महसूस कर रहा हूँ। ICC डायरेक्टर्स और रुकन बोर्ड्स की हिमायत और एतमाद का शुक्रगुजार हूँ। जेशा बिला मुकाबला ICC के चेयरमैन मुंतखब हुए थे। सिंधी सकाफती दिन पर सूबे भर में अजरक के रंग बिखर गए। सूबे भर में शहर शहर आज सिंधी सकाफत का दिन मनाया जा रहा है। हर तरफ सिंधी टोपी और अजरक की बहार। शहरियों का इलाकाई गीतों पर वालेहाना रक्स। हर चेहरा खुशी से चमक रहा है। बदीन में सिंधी सकाफती दिन पर अजरक से बना 50 फीट लंबा झंडा लहरा दिया गया। तकरीबात में मिठाइयाँ तकसीम, शुरका पर फूल निछावर। सकाफत के हवाले से टैबलोस पेश। घोटकी की तहसील उबाड़ों में भी सिंधी सकाफत के रंग बिखर गए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के सिंधी सकाफती दिन पर शहरियों को मुबारकबाद। अपने पैगाम में कहा, यह दिन वादी मेहरान की शानदार रवायात और लाजवाल इक़्तिदार का मज़हर है। सिंध सूफी बुजुर्गों की सरजमीन है जो सदियों से अमन, बकाए बाहमी और मोहब्बत की रोशनी का मीनार रही हैं। सिंध का इत्तेहाद और भाईचारे का पैगाम नस्ल दर नस्ल दिलों को मुतासिर करता आया है। अजरक और सिंधी टोपी हमारे लिए एहतराम, वकार और फ़ख्र की अलामत हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है, मेहमान नवाजी सिंध की अटूट रवायत है। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा दी। पेट्रोल 3 रुपये 72 पैसे फी लीटर महंगा, कीमत 252 रुपये 10 पैसे हो गए। नोटिफिकेशन के मुताबिक डीजल की कीमत भी 3 रुपये 29 पैसे इजाफे से 258 रुपये 43 पैसे फी लीटर मुकर्रर, जबकि मट्टी का तेल 62 रुपये 62 पैसे और लाइट डीजल 48 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया गया। जिला कुरम में 11वें रोज भी झड़पों का सिलसिला जारी। अब तक 130 अफराद जाँ बहक, 186 जख्मी हो चुके। टल पाराचनार रोड की बंदिश से शहरियों को मुश्किलात का सामना। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक लोअर कुरम के कुछ मकामात पर सीज फायर करके नफरी तैनात कर दी गई। कुरम में क़याम अमन के लिए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा सियासी कायदीन के हमरा को हाथ रवाना। वफाकी वजीर अमीर मुकाम मियाँ इफ्तिखार हुसैन, सिकंदर शेरपाओ वफ्द में शामिल। हाफिज अब्दुल राफे, प्रोफेसर इब्राहीम, अल्लामा मोहम्मद रमज़ान, तौकीर और इंतखाब चमकनी भी शामिल।
بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی تحریک مزید مضبوط ہو گئی۔ جعلی حکومت اگر سمجھتی ہے بربریت سے تحریک کمزور ہوگی تو یہ ان کی بھول ہے۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کہتے ہیں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی سربراہی میں بانی کی رہائی کی تحریک مزید زور پکڑے گی۔ بربریت کر کے جعلی حکومت نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری، حکمران خوفزدہ ہو گئے ہیں۔ جتھوں کے ذریعے فیڈریشن پر چڑھائی سے این آر او نہیں ملتا، پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ بزدلی کے آخری درجے پر ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا طنز، کہا پی ٹی آئی کارکنوں کے اصل مجرم وزیر اعلیٰ علی امین اور بشرا بی بی ہیں، اپنی ذلت اور بدنامی کو فیک نیوز اور افواہوں کے پیچھے چھپا رہے ہیں۔ تحریک انصاف اور بانی پی ٹی آئی کو ختم کرنے کے لیے بشرا بی بی کافی ہیں۔ ٹوپی سندھ کی شان، اجرک وادی مہران میں بسنے والوں کی پہچان۔ سندھی ثقافت کا دن آج جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ صوبے بھر میں جگہ جگہ ریلیاں اور تقریبات، خواتین، بچے، نوجوان اور بزرگ سبھی کا دھرتی سے محبت کا اظہار۔ بچوں بڑوں کا سندھی نغموں پر رقص، تقریبات میں مٹھائیاں تقسیم، شرکا پر پھول نچھاور، ثقافت کے حوالے سے ٹیبلوز پیش۔ امریکی قونصل جنرل اسکاٹ اربوم کا بھی سندھی ٹوٹی اور اجرک پہن کر سندھ کلچر ڈے کی مبارکباد۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی سندھی ثقافتی دن پر شہریوں کو مبارکباد۔ اپنے پیغام میں کہا کہ یہ دن وادی مہران کی شاندار روایات اور لازوال اقدار کا مظہر ہے۔ سندھ صوفی بزرگوں کی سرزمین ہے جو صدیوں سے امن، بقائے باہمی اور محبت کا روشنی کا مینار رہی ہے۔ سندھ کا اتحاد اور بھائی چارے کا پیغام نسل در نسل دلوں کو متاثر کرتا آیا ہے۔ اجرک اور سندھی ٹوپی ہمارے لیے احترام، وقار اور فخر کی علامت ہیں۔ جو بھی ہتھیار اٹھائے گا دہشت گرد کہلائے گا، امن خراب کرنے والے کے ساتھ دہشت گردوں جیسا سلوک ہوگا۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کا ضلع کرم کے تنازع پر کوہاٹ میں عوامی اجتماع سے خطاب، کہا صوبائی حکومت کی درخواست پر علاقے میں فوج تعینات ہے، سب مل کر علاقے میں پائیدار امن کے لیے مربوط کوششیں کر رہے ہیں۔ امن کے لیے وفاقی حکومت ایف سی کے پلاٹونز فراہم کرے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں ظلم ہمیشہ خوفزدہ لوگ کرتے ہیں، حکومت سمجھتی ہے بربریت سے تحریک کمزور ہو گئی تو یہ ان کی بھول ہے۔ دفتر خارجہ میں ویمن ایسوسی ایشن چیریٹی بازار کا افتتاح۔ تقریب سے خطاب میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا چیریٹی بازار کا مقصد پسے ہوئے طبقات کی فلاح میں حصہ ڈالنا ہے۔ ہر ملک کی ثقافت ایک الگ پہچان رکھتی ہے۔ چیریٹی بازار لوگوں کو مختلف ثقافتوں کو دیکھنے کا موقع دیتا ہے۔ نمائش، ثقافتی شوز بھی پفوا چیریٹی بازار کا حصہ ہیں۔ پاکستان بیرونی سرمایہ کاری کے لیے پرکشش ملک بن گیا۔ ایس آئی ایف سی کی سہولت کاری اور مؤثر حکومتی پالیسیوں کے باعث غیر ملکی سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر کی سرمایہ کاروں اور کاروباری رہنماؤں کے ساتھ نتیجہ خیز ملاقات۔ نیو یارک چیمبر آف کامرس کا سرمایہ کاری کے لیے پاکستان کے ٹیکسٹائل، لیدر، سرجیکل اور آئی ٹی کے شعبوں میں گہری دلچسپی کا اظہار۔ آئی ٹی، زراعت، کانکنی اور سیاحت کے شعبوں میں بھی سرمایہ کاری کی یقین دہانی۔ پی سی سی آئی اس فیصلے کو سراہتی ہے اور ان کو ویلکم کرتی ہے اس فیصلے کے اوپر۔ سر جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں جو بزنسز ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر کرتا ہے اور گورنمنٹ ہمیشہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے۔ وزیر اعظم کا کاروبار نجی شعبے کے حوالے کرنے کا بیان خوشائن قرار۔ ایف پی سی سی آئی کے ریجنل چیئرمین ذکی اعجاز کہتے ہیں حکومتوں کا کام کاروبار کرنا نہیں ہوتا، دنیا بھر میں کاروبار نجی شعبہ کرتا ہے۔ حکومت فیڈریشن چیمبر آف کامرس کو آن بورڈ لے کر فوری اقدامات شروع کرے۔ یونیورسٹی آف بلوچستان کے طلبہ کا ایف سی ہیڈ کوارٹرز نارتھ کا دورہ، فیکلٹی ممبرز اور طلبہ کی یادگار شہداء پر سلامی، قیام امن میں شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش۔ آئی جی ایف سی نارتھ نے کہا بلوچستان کی ترقی ملک میں امن کی ضامن ہے۔ طلبہ نے کہا سوشل میڈیا پر غلط معلومات سے متعلق آگاہی ملی، دہشت گردی روکنے کے لیے ایف سی کا کردار بہت اہم ہے۔